पे आप इस्तेदलाल कर रहे हैं? ये आयत बता रहा है कि ये आयत मुता के लिए है। ये आयत मुता के लिए नहीं है, ये आयत निकाह के लिए है। जिस तो वक्त क्यों पूछा? नासिक की बात करूंगा तो इंशाल्लाह आपके परखच्चे उड़ जाएंगे अल्लाह के फजल से। शेख साहब ये क्या बात करे बात बढ़ाए ना। तो सवाल का जवाब दे दो शेख साहब। क्या इस्लाम में ऐसी कोई निकाह है, कोई ऐसी निज़ा है निकाह पर कि किसी के जहन में आ जाए कि निकाह ही मुझे मनसूख है जी, तो निकाह नहीं कर, शादी नहीं कर सकते, नस्ल मुनक़रिज़ हो जाए मुसलमानों का। बात नहीं है, बात की हो रही है। मुता मनसूख है, निकाह तो मनसूख नहीं है। निकाह मनसूख नहीं है। अल्लाह यारी साहब, ये मजाक वाली बात नहीं है। जोकरों वाले काम न करें। शेख साहब, अगर आपको मेरी सवाल समझ नहीं आई तो मैं मजीद गुफ्तगू नहीं करता भाई। आप मुझे जोकर कह रहे हैं जी, मैं आपसे मजीद गुफ्तगू नहीं करता भाई। अगर आप मेरे सवाल को अदाकारी करके, ड्रामाबाजी करके मेरे सवाल को जोकर बना रहे हैं, मैं आपसे गुफ्तगू नहीं करता भाई। आपका सवाल वाज़ेह है भाई। आप कह रहे हैं कि किसी ने शोबा से पूछा कि क्या ये आयत मनसूख है। आया में अगर मुतअ का जिक्र नहीं है तो फिर कौन सी चीज है जिसके मुतालिक उसने सवाल किया कि वो क्या वो मनसूख है? इस तरह कर मैंने ये बताया करते हुए मतलब वो कैसे भाई बात सुने, जरा बात सुनिए। भी सवालात किए, जवाबात हुए, आप यूं करें कि 4 मिनट गुफ्तगू करें, फिर वाइंड अप करें, क्योंकि 4 मिनट आपके रहते हैं। जवाब दिया तो दिया, नहीं दिया तो बस खत्म कर देते हैं। सामीन ने बात सुन ली, किसने जवाब दिया किसने जवाब नहीं दिया, ठीक है 4 मिनट बात कर ले। मामला ये है नहीं, वैसे एक बात मैं एहतियातन करना चाहता हूँ कि इससे पहले जो मौलाना बात कर रहे थे तकरीबन 2 घंटे उन्होंने लिए और मेरा टाइम 9 बजे का था। मैंने तो बात नहीं की किसी भी एतबार से, कोई एतराज तो नहीं किया। 9 बजे का टाइम मुझे दे के 11 बजे मुझे बिठाया गया यहाँ पे। कोई बात नहीं सीखी, लेकिन कोई मसला नहीं, 2-3 मिनट से कोई फर्क नहीं पड़ जाता। मामला ये हसन अल्लाह यारी साहब ने ये सवाल उठाया है। वो ये कहते हैं कि मनसूख के बारे में आखिर क्यों पूछा गया कि ये आयत मनसूख है। मामला असल में ये है, 2 आयात, एक सूरह मोमिनून की, एक सूरह मुआरिज की। इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत अयमानुहुम फइन्नहुम गैरु मलूमीन। इन आयात का हुक्म मनसूख क्या हो चुका है या नहीं हो चुका, इस बारे में भी उलमा का इख्तलाफ है। लेकिन ये मक्की सूरतें हैं, इनसे कोई बंदा इस्तिदलाल नहीं करता कि ये आयत इल्ला अला अज़वाज में मनसूख है, इल्ला अला अज़वाज में मनसूख है जी। सुभान अल्लाह। ये उलमा का इसमें इख्तलाफ में बयान कर रहा हूँ, उलमा के इख्तलाफ बयान कर रहा हूँ कि कुछ ये कहते हैं कुछ ये कहते हैं। बहरहाल कौन सा वो आया मनसूख, वो क़िराअत करो। इल्ला अला अज़वाजिहिम कि आप जिना नहीं कर सकते, अपनी फर्ज का जो है हिफाजत करो, शर्मगाह की हिफाजत करो, मगर अपनी बीवी के साथ। कहता है ये इसमें उलमा का इख्तलाफ है कि मनसूख है। सुभान अल्लाह। मक्की आयत होने के हवाले से मक्की आयत होने के अलावा से आया जो है ये मेरा टाइम है, आप बात नहीं कर सकते। ओ भाई आप झूठ ना बोले ना। और निकाह में कोई निज़ा नहीं है इस्लाम में, कोई फ़िरक़े में निज़ा नहीं है कि जो निकाह अक़्द दायम है करें या ना करें, ये मनसूख है या मनसूख नहीं। ये कौन सी बात हुई? असल यारी इस तरह हुआ कि उससे गालिब मुस्लिम तंग हो गया, उसने नासिख की जगह मनसूख बोला। जी, वो नासिख लेकर आने चाहते थे। तो यही पूछा गया कि अगर कुछ आयतें जो मक्का के अंदर थीं, अगर उनका हुक्म मनसूख हो चुका है तो क्या ये आयत मुक़द्दसा इसका हुक्म भी मनसूख है कि नहीं? तो फरमाया क़ौल ला, बिल्कुल मनसूख नहीं है, इसकी हिल्लत बिल्कुल जारी है। अब मामला ये शेख साहब अभी आपने जो शोबा वाली रवायत पढ़ी है ना, इसको जरा पढ़ के सुनाएं तबरी से, बुलंद आवाज में पढ़ के सुनाएं शोबा वाली रवायत। क़ाल सअलतुहु अन हाज़िहिल आया वल मुहसनातु मिनन निसाइ इल्ला मा मलकत अयमानुकुम फमस्तमतअतुम बिही मिनहुन्ना अमनसूखतुन हिय क़ाल ला। बस इतनी सी बात है, इससे बढ़ के कोई ज्यादा आगे पढ़ो ना आगे पढ़ो। क़ाल अल हकम قال الحكم قال علي رضي الله تعالى عنه لولا أن عمر رضي الله عنه نهى عن المتعة ما زنا إلا شقي. فرمایا حضور مولا کائنات علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے وہ فرماتے ہیں اگر حضرت عمر ابن خطاب اپنے زمانہ اقدس میں متعہ سے منع نہ کرتے، وہ متعہ جس سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا تھا اور کچھ لوگوں کو سمجھ نہ ہونے کی وجہ سے وہ متع کرتے رہے، اگر حضرت عمر بھی ان کو منع نہ کرتے تو پھر ایک شکی ہی تھا جو زنا کرتا رہتا، باقی لوگ کچھ نہ کچھ وہ اس سے استفادہ حاصل کرتے، لیکن حضرت عمر نے متع کو منع اب دیکھو اس شخص کے جھوٹا اور بے ایمان ہونا. دیکھو کہتا ہے یہاں پہ آیا ختم ہوا منسوخۃ یہ قال اللہ، منسوخ نہیں ہے جی، منسوخ نہیں ہے. اور کہہ رہا تھا کہ یہ جو ہے اس کا متع سے تعلق، وہی روایت جامع البیان میں دیکھو، اسی روایت میں روایت شعبہ نے حکم سے پوچھا، اس شخص نے مجھے جھوٹ بولا ہے،
اس نے کہا کہ کسی نے شعبہ سے پوچھا ہے، ٹھیک ہے نا، حالانکہ شعبہ نے حکم سے پوچھا ہے، شعبہ نے حکم سے پوچھا ہے کہ یہ آیا منسوخ ہے، اس نے کہا منسوخ نہیں ہے. قال الحکم، تو حکم نے کہا کہ قال علی رضی اللہ عنہ لولا ان عمر نہى عن المتع ما زنا الا شقی، اگر عمر صاحب متع سے منع نہ کرتے سوائے شقی کے کوئی زنا نہ کرتا. تو جیسی روایت میں جب یہ اتنے زور سے 15 منٹ ہمارا ویسٹ کیا کہ یہ جو ہے اس روایت میں اس کا نکاح سے کوئی تعلق، متع سے کوئی تعلق نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، تو ثابت ہوا کہ یہ روایت حکم کے نزدیک، جس روایت کو آپ کہہ رہے تھے جو ایسے میں عرض کر رہا تھا بھائی، بالکل ثابت ہے کہ یہ اس کا متع سے تعلق ہے. آدھا روایت پڑھ کے، آدھا روایت چھپا کے آپ کوشش کر رہے تھے کہ یہ آیا اس حدیث اس روایت کا متع سے تعلق ہی نہیں ہے جی، اور جھوٹ کہہ رہے تھے کہ کسی نے شعبہ سے پوچھا ہے، کسی نے حکم سے پوچھا تھا. یہ آدھی روایت چھپائی نہیں ہے، یہ روایت آپ پہلے بھی بیان کر چکے ہیں، اس لیے اس کی ضرورت بالکل میں بیان کر چکا ہوں، میں پہچانا نہیں ہے کیونکہ آپ کہہ رہے تھے شعبہ سے کسی نے پوچھا ہے. یہ روایت حکم سے، یہ کافی مشہور ہے، بہت مشہور روایت ہے، یہ کئی کتابوں میں موجود ہے، مصنف عبد الرزاق وغیرہ. مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ آپ نے وہ فرماتے ہیں اگر حضرت عمر ابن خطاب اپنے زمانہ اقدس میں متع سے منع نہ کرتے، وہ متع جس سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا تھا اور کچھ لوگوں کو سمجھ نہ ہونے کی وجہ سے وہ متع کرتے رہے، اگر حضرت عمر بھی ان کو منع نہ کرتے تو پھر ایک شکی ہی تھا جو زنا کرتا رہتا، باقی لوگ کچھ نہ کچھ وہ اس سے استفادہ حاصل کرتے، لیکن حضرت عمر نے متع کو منع. اب دیکھو اس شخص کے جھوٹا اور بے ایمان ہونا، دیکھو کہتا ہے یہاں پہ آیا ختم ہوا، منسوخۃ یہ قال اللہ، منسوخ نہیں ہے جی، منسوخ نہیں ہے، اور کہہ رہا تھا کہ یہ جو ہے اس کا متع سے تعلق، وہی روایت جامع البیان میں دیکھو، اسی روایت میں روایت شعبہ نے حکم سے پوچھا، اس شخص نے مجھے جھوٹ بولا ہے، اس نے کہا کہ کسی نے شعبہ سے پوچھا ہے، ٹھیک ہے نا، حالانکہ شعبہ نے حکم سے پوچھا ہے، شعبہ نے حکم سے پوچھا ہے کہ یہ آیا منسوخ ہے، اس نے کہا منسوخ نہیں ہے. قال الحکم، تو حکم نے کہا کہ قال علی رضی اللہ عنہ لولا ان عمر نہى عن المتع ما زنا الا شقی، اگر عمر صاحب متع سے منع نہ کرتے سوائے شقی کے کوئی زنا نہ کرتا. تو جیسی روایت میں جب یہ اتنے زور سے 15 منٹ ہمارا ویسٹ کیا کہ یہ جو ہے اس روایت میں اس کا نکاح سے کوئی تعلق، متع سے کوئی تعلق نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، تو ثابت ہوا کہ یہ روایت حکم کے نزدیک، جس روایت کو آپ کہہ رہے تھے جو ایسے میں عرض کر رہا تھا بھائی، بالکل ثابت ہے کہ یہ اس کا متع سے تعلق ہے. آدھا روایت پڑھ کے، آدھا روایت چھپا کے آپ کوشش کر رہے تھے کہ یہ آیا اس حدیث اس روایت کا متع سے تعلق ہی نہیں ہے جی، اور جھوٹ کہہ رہے تھے کہ کسی نے شعبہ سے پوچھا ہے، کسی نے حکم سے پوچھا تھا. یہ آدھی روایت چھپائی نہیں ہے، یہ روایت آپ پہلے بھی بیان کر چکے ہیں، اس لیے اس کی ضرورت بالکل میں بیان کر چکا ہوں، میں پہچانا نہیں ہے کیونکہ آپ کہہ رہے تھے شعبہ سے کسی نے پوچھا ہے. یہ روایت حکم سے، یہ کافی مشہور ہے، بہت مشہور روایت ہے، یہ کئی کتابوں میں موجود ہے، مصنف عبد الرزاق وغیرہ.